बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, प्रोग्राम का सरनामा है दीन और ख़वातीन, और इज़्ज़र नाचीज़ को निदा नसीम कहते हैं। जनाब, बात हो रही है गुज़िश्ता कई एपिसोड से जो आपने हमारे प्रोग्राम्स मुलाहज़ा फरमाए हैं, हमने बात की नमाज की जो 6 बुनियादी शराइत थी उस ताल्लुक़ से। कल जिस शर्त को हमने डिस्कस किया वो थी तकबीर तहरीमा। इस ताल्लुक़ से मुफस्सल कलाम हुआ जो कि माशाअल्लाह हमारे आलिमात ने और मुफ्ती साहब ने फरमाया। आज कल हमने बात की थी, मैं ज़रा कल से ही आज के मौजू का रब्त जोड़ रही हूँ। तकबीर तहरीमा जनाब नमाज की शराइत में भी शामिल था और अरकान में भी, फ़राइज़ में भी शामिल था। आज हम एक और फ़र्ज़ के हवाले से कलाम करने जा रहे हैं जिसकी बुनियादी हैसियत है, जो कि लाज़मी हैसियत रखता है, यानी फ़राइज़ और अरकान में दाखिल है, और वो है क़ियाम। क़ियाम जो है वो कितना करना है, किस कदर करना है, क़िरात के साथ इसका क्या ताल्लुक़ है, जब तक क़िरात है क्या तब तक क़याम है, फ़र्ज़, सुन्नत और जो नफली नमाज़ें अदा की जाती हैं उसमें किस कदर क़याम किया जाएगा, इसकी शरई हैसियत क्या है, आज हम सीखेंगे, समझेंगे, जानेंगे अपनी आलिमात से जो यहाँ ऑन दी सेट मौजूद हैं। माशाअल्लाह हमारी जो पहली मेहमान स्कॉलर हैं, बहुत बासलाहियत हैं और इल्मी और फ़िक्री गुफ्तगू फरमाती हैं। आलिमा सफ़ा फ़ातिमा को सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। खैरियत से हैं? अल्लाह का बड़ा करम। हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर माशाअल्लाह आप भी आलिमाना गुफ्तगू फरमाती हैं, मुकम्मल गुफ्तगू फरमाती हैं। आलिमा सोबिया शाकिर को भी सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल जनाब, आज हम बात कर रहे हैं क़याम के ताल्लुक़ से, और मेरी वो बहनें जो किसी शरई उज़्र की बिना पर या किसी बीमारी की बिना पर कैल्शियम, विटामिन डी या किसी तौर अगर हड्डियाँ साथ नहीं दे रही हैं, घुटने साथ नहीं दे रही हैं और डॉक्टर्स ने भी कह दिया है कि खड़ा नहीं होना है, तो मैं उनके हवाले से भी चाहूँगी कि आज बात की जाए वो किस कदर क़याम करें, क्या क़याम साक़ित ही हो जाता है उनके ऊपर। बहुत बात की इस हवाले से, लेकिन आज ज़रूर आज का प्रोग्राम देखिए आप। फ़िक्री, इल्मी और इस्लाही यानी ईमान अफरोज़ गुफ्तगू आप सुनेंगे हमारे मुफ्ती साहब से, जिनका इसमें गिरामी है मुफ्ती एहसन नवेद नियाज़ी साहब, और आप ऑन बी पर बराह रास्त मौजूद हैं। इन्हें भी वेलकम करते हैं, सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ठीक है, आज हमने आपसे और अपनी आलिमात से बहुत कुछ सीखना है। मेरी बहन आलिमा सफ़ा फ़ातिमा, नमाज में क़याम की शरई हैसियत क्या है? बहुत सी बहनें मामूली थकावट के बाइस भी क़याम छोड़ देती हैं और बैठ के ही नमाज़ें अदा करती हैं, फरमाइएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक नमाज जो कि एक फ़र्ज़ इबादत है, तो यकीनन ये मोमिन की फ़लाह का ज़रिया भी है, मुत्तक़ीन के लिए रासुल माल की हैसियत रखती है, यानी सबसे बड़ा सरमाया है। सुभान अल्लाह। और इसी तरह नमाज को बुनियाद भी, दीन की बुनियाद भी करार दिया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है, दीन की बुनियाद है। मन अक़ामहा फ़क़द अक़ामत दीन, जिसने इसको कायम रखा उसने गोया के दीन को कायम किया। वमन हदमहा फ़क़द हदमत दीन, और जिसने इसको मुनहदिम कर दिया तो गोया कि उसने दीन की इमारत को मुनहदिम कर दिया। तो ये नमाज के एतबार से जो हुक्म बयान फरमाया गया है, इसी रब्त में एक बात कहूँगी कि जब नमाज को दीन की बुनियाद करार दिया गया है तो इसी के साथ साथ इसी के पैराए में हमें ये बात भी समझनी चाहिए कि जब नमाज दीन का सुतून है या दीन की बुनियाद है, तो नमाज की भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बुनियाद की हैसियत रखती हैं और उनके बग़ैर नमाज नहीं होगी। ठीक, उनमें से शराइत भी दाखिल हैं, जैसा कि पहले कलाम हो चुका है, और उन्हीं में फ़राइज़ नमाज भी शामिल हैं या जिनको अरकान भी कहा जाता है। तकबीर तहरीमा के हवाले से कल कलाम हुआ था, और क़याम के हवाले से आपने क्वेश्चन किया है, तो क़याम का लुग़वी माना खड़ा होना या ठहरना है। और अगर इसकी फ़िक़ही शरई तारीफ़ के हवाले से बात की जाए या इसकी कैफ़ियत के हवाले से भी बात की जाए, तो क़िबला रुख होकर
حالت قیام میں جب ہم کھڑے ہوں گے تو قبلہ رخ ہو کر ہاتھ باندھ کر نگاہیں نیچے کرتے ہوئے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس طرح کھڑا ہونا کہ اگر آپ ہاتھ کو چھوڑ دیتے ہیں، ہاتھوں کو کھول دیتے ہیں تو آپ کے ہاتھ آپ کے گھٹنوں تک نہ پہنچ سکیں۔ اس کیفیت پر کھڑا ہونا یہ قیام کہلاتا ہے۔ نماز میں اگر نماز فرض ہے یا واجب ہے تو اس میں قیام بھی فرض اور واجب ہی ہوتا ہے۔ اور اگر کسی شخص نے نماز میں قیام چھوڑ دیا، جان بوجھ کر اگر چھوڑا ہے یا غلطی سے رہ گیا، تو بہرحال اس کی نماز درست نہیں ہوگی۔ اور اگر کسی شخص نے عذر کے بغیر قیام کو ترک کر دیا تو سجدہ سہو سے اس نماز کا تدارک بھی نہیں ہو سکتا۔ ایسے شخص کو نماز کا اعادہ ہی کرنا ہوگا۔ حتیٰ کہ اگر کوئی شخص بھول گیا تھا قیام کرنا تو مثال کے طور پر یا معلوم نہیں تھا، جیسے بعض اوقات لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ معلوم نہیں تھا کہ فرض نماز میں کھڑے ہو کر ہی قیام کرنا ہے، تھوڑا بہت عذر تھا اور بیٹھ کر نماز پڑھ لی، تو ایسی صورتحال میں بھی یہی حکم ہے کہ نماز کے لیے جن نمازوں میں قیام فرض ہے، یعنی نماز فرض تھی یا واجب تھی اور اس میں بلا عذر شرعی قیام کو ترک کیا تو یہ نماز دوبارہ ادا کرنی ہوگی۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا، حافظوا علی الصلوات، اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، والصلاۃ الوسطیٰ، خصوصی طور پر جو عصر کی نماز ہے یعنی درمیانی نماز ہے اس کی حفاظت کرو، اور فرمایا وقوموا للہ قانتین، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ کھڑے ہو۔ تو یہاں سے ایک تو قیام کا ثبوت بھی مل رہا ہے کہ اللہ رب العزت نے قیام کو نماز میں فرض رکھا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی یہاں بیان کی جا رہی ہے کہ قوموں کے ساتھ قانتین کا لفظ بھی استعمال فرمایا۔ ہم کسی کی تعظیم کرتے ہیں تو اس کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، تو قیام تو از خود تعظیم کو ظاہر کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بیان فرمایا کہ کمال ادب کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قیام کیا جائے، اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہوئے، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رب کریم کی تعظیم کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے قیام کیا جائے۔ اور جب ہم باقی شرائط کا اور فرائض کا خیال رکھیں گے تو ان باطنی جو معاملات ہیں ان کا بھی نماز میں خیال رکھنا چاہیے۔ جناب، دنیاوی جو ہمارے سربراہ ہوتے ہیں یا باسز ہوتے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ادب سے ہاتھ باندھ کے، بڑے قرینے سے، بڑے لحاظ کے ساتھ ان کے سامنے جایا جائے، یا جب وہ ہمیں کال کریں تو ہم بڑے ادب کا جو ہے وہ لحاظ رکھیں۔ لیکن جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے جناب، اس کی بارگاہ میں کھڑے ہو رہے ہیں آپ، تو پھر بہت ہی مؤدب ہو کے اور بڑی ہی لحاظ کے ساتھ۔ میں چاہتی ہوں کہ عالمہ صوبیہ ہمیں سمجھائیے، اب یہ جو قیام ہے، ہم نے اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت کے تعلق سے جانا ہے، کس قدر قیام کیا جائے گا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جواب کی طرف آنے سے پہلے ضمناً اس چیز کو ذکر کرنا چاہوں گی میں کہ کہاں کہاں قیام فرض ہے، پہلے ہم یہ جان لیتے ہیں۔ تو جتنی بھی ہماری فرض نمازیں ہیں ان کو کھڑے ہو کر پڑھنا یہ فرض ہی ہے، بلا اجازت شرع بیٹھ کر پڑھی تو نہیں ہوں گی۔ اس کے علاوہ واجبات یعنی وتر کی نماز ہے، عیدین ہیں، ان کے اندر بھی قیام ضروری ہے۔ اس کے علاوہ سنت فجر جیسا کہ کل بھی ذکر ہوا تھا، اس کی کافی زیادہ تاکید کی گئی ہے، لہٰذا یہاں بھی فقہا نے قیام کو فرض ہی قرار دیا ہے۔ یعنی وتر کی نماز، تمام فرائض اور سنت فجر، ٹھیک ہے، یہ دو سنتیں ادا کی جاتی ہیں۔ بالکل، تو یہ ہماری روٹین کی نمازوں میں سے یہ نمازیں ہیں جن کے اندر قیام ہمیں فرض، ہمارے لیے فرض قرار دیا گیا ہے، ہمیں قیام کی حالت میں ہی نمازوں کو ادا کرنا ہوگا۔ ٹھیک، اب جب قیام کے لیے پہلی اگر رکعت سے ہم بات کریں تو تکبیر تحریمہ سے لے کر ختم قرات تک، اور دوسری تیسری رکعتوں میں لے لیں اگر ہم، تو پھر ابتدائے قرات سے اختتام قرات تک سارے وقت کھڑا ہونا یہ فرضی ہے۔ لیکن یہ جو فقہا نے فرمایا ہے کہ بقدر قرات فرض قیام فرض، بقدر واجب واجب، اور بقدر سنت سنت ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ اگر حالت قیام میں جو چیز پڑھنا مسنون ہے اس کو ترک کیا گیا تو نماز کا ثواب کم ہوگا۔ اگر اس چیز کو ترک کیا گیا جہاں پر واجب ہے پڑھنا، جیسے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، تو اب یہ دیکھا جائے گا کہ انہوں نے جان بوجھ کر چھوڑی ہے، تو ظاہر یہ مکروہ تحریمی عمل ہے، گناہ گار بھی ہوں گے، واجب الاعادہ بھی نماز ہوگی اور توبہ بھی کرنی پڑے گی۔ لیکن اگر بھولے سے رہ گئی ہے تو پھر سجدہ سہو سے نماز ٹھیک ہوگی۔ اور حالت قیام میں پورے قرآن میں سے کہیں بھی کوئی بھی ایک آیت پڑھنا یہ فرض قرار دیا گیا ہے، لہٰذا اگر فرض کی مقدار تلاوت نہ کی تو پھر فرض نہیں ہونے کی بنیاد پر نماز ادا ہی نہیں ہوگی۔ اگر وقت گزر گیا تو پھر یہ نماز قضا ہوگی، اور قضا کا بھی گناہ ان کے ذمہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، السلام علیکم۔
السلام علیکم۔ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मेरी प्यारी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है? खुश आमदीद कहते हैं। جی میں لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ میں نے کل ایک کوشچن کیا تھا ہوں، جو وراثت کا تھا کہ ایک بیمہ تھی، انہوں نے فکس کروائی تھی اماؤنٹ، ہم نے تو شامل وہ کیا انہوں تھا نے نا، نامینیشن میں جی انہوں نے بھانجے نامینیشن میں نام کو لکھا تھا، نامینیٹ تو کیا تھا نا۔ وراثت کے اعتبار سے مفتی صاحب نے کہا تھا کہ وہ تقسیم ہوگی۔ ہاں تو یہ پوچھنا تھا کہ ان کے کوئی اولاد بھی نہیں ہے اور ان کے والدین بھی فوت ہو چکے ہیں اور چاچا وغیرہ بھی نہیں ہے، ایک ہی بہن ہے سگی اور ایک بھتیجا ہے اور ایک بھتیجی ہیں اور بھانجے بھانجی ہیں، تو یہ مطلب کس طریقے سے اس کو تقسیم کیا جائے گا؟ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی۔ اچھا مجھے یہ بتا دیجئے، بلکہ میں مفتی صاحب کی سمت بڑھوں گی، ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں، پہلے ان کو شامل کر لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی آپ میری پیاری بہن، کیا نام ہے اور کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا نام نسیم ہے اور میں میاں والی سے بول رہی ہوں۔ جی نسیم، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیا سوال کیجیے گا؟ شکریہ جی۔ میرا سوال یہ ہے کہ اتحیات سے بیٹھنے کے مرد اور عورتوں کا فرق واضح کر دیں، اور ٹھیک ہے، عورتیں بھی پاؤں کھڑا کر کے بیٹھ سکتی ہیں یا ویسے ہی؟ جی اتحیات، ٹھیک ہے، اس حوالے سے ایک جی اور کالر۔ جی السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میری بہن کیسی ہیں؟ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ ہماری ریگولر کالر ہمارے ساتھ ہیں حمیرہ۔ حمیرہ کیا سوالات لے کے آئی ہیں آج؟ میرا 2 سوال ہیں۔ پہلا سوال یہ کہ فرض نماز میں قیام کو لمبا کرنے کے لیے بار بار ایک سورت کو رپیٹ کیا جائے، جیسے سورہ اخلاص ہے، بار بار اس کو پڑھنا، تو کیسے کرنا صحیح ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے جی، اور دوسرا سوال یہ کہ فرض نماز میں 4 رکعت، فرض نماز میں اگر بھول کر کوئی 5ویں رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا، پھر اس کو بعد میں یاد آیا اور لاسٹ میں اس نے سجدہ سہو کر لیا ہے، 4 تو رکعت میں کیا کیا؟ ریپیٹ کیجیے گا۔ 4 رکعت نماز ادا کی اور 5ویں رکعت کے لیے نا کھڑا ہو گیا بھول کے قیام اچھا کے لیے، ٹھیک ہے جی، صحیح۔ اور پھر لاسٹ میں نا سجدہ سہو بھی کر لیا، تو کیا یہ مکمل ادا ہو جائے گی یا دوبارہ پڑھنی پڑے گی؟ ٹھیک ہے جی، اور یہی بس 2 سوال السلام ہیں؟ علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ ایک بریک شامل کر رہے ہیں اور اس کے بعد ہم مفتی صاحب کے ساتھ چلیں گے۔ درود پڑھیے گا، اللہم صلی علی سیدنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب دین اور خواتین میں آج کا جو عنوان ہے وہ ہے قیام۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، جی شامل کر رہی ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے میری بہن، کیا سوال ہے آپ کا؟ اچھا، کائنڈلی مجھے یہ مفتی صاحب سے پوچھنا ہے کہ میرے ماشاءاللہ سے 2 بیٹے ہیں، ماشاء اور اللہ، دونوں بیٹوں کی پیدائش کے بعد مجھے مینسز کا مسئلہ رہتا ہے، ٹھیک ہے جی، تو میرے جو روٹین کے مینسز ہیں نا وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے پھر جی، مطلب وہ روٹین میں نہیں آتے، تو میں نماز کس طرح سے پڑھوں؟ پھر میری نماز کیا جائز ہے پڑھنی یا کیا؟ اس کا مجھے اس سوال کا جواب بتا دیں پلیز۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی۔ مفتی احسن نوید نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماشاء اللہ ایمان افروز گفتگو فرماتے ہیں۔ حضرت قیام کے تعلق سے آج ہم بات کر رہے ہیں اور اس کی شرعی حیثیت اور نماز میں قیام کس قدر فرض ہے میری بہنوں نے بتایا ہے۔ اس حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی ہم سب کی رہنمائی فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ قیام نماز کے ارکان میں سے ہے، نماز کے فرائض میں سے ہے۔ بلا عذر شرعی اگر کوئی قیام نہیں کرتا تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ چند مخصوص آزار ہیں جن پہ انشاءاللہ آگے ہم روشنی ڈالیں گے، جو آزار مبیحہ کہلاتے ہیں، وہ آزار کے جو قیام نہ کرنے کو شرعاً جائز کر دیتے ہیں۔ ان مخصوص آزار کے سوا فرائض اور واجبات اور سنت فجر، ان میں قیام ضروری ہے، اس کے بغیر نماز ادا نہیں ہوتی۔ اور یہاں تک قیام کی تاکید ہے کہ اگر کوئی آدمی خود کھڑا نہیں ہو سکتا اور سجدے پر بھی قادر ہے، رکوع و سجود پر بھی قادر ہے اور کوئی اسے عذر نہیں ہے، وہ قیام لیکن خود کھڑا نہیں ہو سکتا، ٹیک لگا کر، سہارے سے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر یا کسی آدمی کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑا ہو سکتا ہے، تو اس صورت میں یہاں تک حکم ہے تاکیدی کہ وہ ٹیک لگا کر کھڑا ہو، سہارے کے ساتھ کھڑا ہو جائے لیکن قیام کرے، اتنی تاکید ہے۔ اور بلکہ فقہاء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی مسجد میں جائے تو مسجد میں چل کر جا کر مسجد میں تو قیام پر قادر نہیں ہے، لیکن وہ مرض تو اس کے ساتھ ہے، لیکن اتنا ہے کہ گھر کے اندر اگر خود قیام کرنا چاہے
तो खुद वो क़याम फ़र्ज़ व वाजिब के मुताबिक क़याम कर सकता है। अच्छा। अगर ऐसी सूरत हाल है तो उसे नमाज की जमात मुआफ़ है, वो घर के अंदर क़याम करके ही पढ़ेगा। ये नहीं कि वो मस्जिद में जाके बैठ के नमाज पढ़े, बल्कि घर के अंदर नमाज पढ़े। अगर घर में जमात कायम हो सकती हो तो वेल एंड गुड, और घर में जमात कायम ना हो सकती हो तो अपनी अकेली नमाज पढ़े, लेकिन खड़े होके पढ़े। यानी जमात की फजीलत तक जो है इस मामले में इतनी ताकीद है कि जमात मुआफ़ हो गई, उसे जमात में ना जाए लेकिन क़याम लाजिम करे। अल्लाह अकबर। तो इससे हमारे वो हजरात भी दरस इबरत हासिल करें कि जो हजरात छोटी छोटी मामूली सी बात पे कुर्सियाँ लगा लेते हैं, सोफ़े लगा लेते हैं, चाहे वो मर्द हों चाहे वो ख़वातीन हों, कुर्सियाँ लेने के लिए दौड़ के जा रहे होते हैं। बिल्कुल, ये वो वैसे भी एक नफ्सियात भी है ना, कुर्सी तो हर एक को अच्छी लगती है, तो इसलिए वो कुर्सी पे ही और समझाया जाए तो बाद औक़ात लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो उसने समझना चाहिए इस चीज़ को कि क़याम की बहुत ज़्यादा अहमियत है, इसे इतना हल्का नहीं लेना चाहिए। जब तक कोई ऐसा उज़्र ना हो जो उज़्र मुबीह है, उस वक्त तक खड़े होकर ही नमाज पढ़नी चाहिए। हज़रत उज़्र मुबीह से क्या मुराद है? जी, उज़्र मुबीह से मुराद ये है कि उसे कोई ऐसा मरज़ है कि वो मरज़ अगर वो खड़ा होगा तो खड़े होने की सूरत में उसका वो मरज़ बढ़ जाएगा, शदीद हो जाएगा, या वो मरज़ तवील हो जाएगा, यानी वो जल्दी ठीक होना था लेकिन जल्दी ठीक नहीं होगा। अच्छा। या अगर वो उसकी तबीयत ऐसी है, खड़ा होगा तो कन्फर्म उसे पता है, ज़न्ने गालिब है, अंदेशा सहिया है कि बीमार हो जाएगा। अच्छा। इस सूरत में उसे इजाज़त है, इस सूरत में क़याम साकित हो जाएगा उससे। ठीक है। लेकिन इसी तरह कुछ खैर और आज़ार भी हैं। एक ये तो मैंने बतौर मिसाल उज़्र मुबीह बताया है, उज़्र मुबीह और भी हैं इसके अलावा भी। मसलन जो है उसे चक्कर आएंगे, दौरान खून बढ़ जाएगा, ये भी उज़्र मुबीह कहलाता है। अच्छा, मरज़ के अलावा भी कुछ और आदार मुबीहा भी हैं जिन पे इंशाअल्लाह हम आगे रोशनी डालेंगे। अभी मैं क़याम के वाले से बुनियादी और ज़रूरी बात एक ये बताना चाह रहा हूँ कि क़याम की हद क्या है। अच्छा। कि कितना क़याम होगा जिस पे लफ्ज़ क़याम सादिक आएगा, जिसे हम ये कहेंगे कि ये क़याम है। अच्छा। तो क़याम की जो कम अज़ कम हद है वो ये है कि बंदा ऐसे खड़ा हो कि हाथ बढ़ाए तो रुकू तक, घुटनों तक ना पहुँचे, इसे हद्दे रुकू कहा जाता है। हद्दे रुकू तक ना हो तो ये क़याम है। कम अज़ कम इस पोजीशन के अंदर आदमी होगा तो क़याम उसका तस्लीम किया जाएगा। पूरा क़याम तो ये है कि बंदा बिल्कुल सीधा खड़ा हो, स्ट्रेट खड़ा हो। लेकिन अगर थोड़ा सा मामूली सा झुकाव है, मामूली सा खम है, मामूली सा आदमी बैंड हो गया, तो इस सूरत में ये देखा जाएगा कि हाथ बढ़ाएं तो घुटने तक पहुंच रहे हैं या नहीं। अगर हाथ घुटने तक नहीं पहुंच रहा तो क़याम का फ़र्ज़ अदा हो गया। अच्छा। लेकिन अगर हाथ बढ़ाने से घुटने तक पहुंच रहा है तो क़याम का फ़र्ज़ अदा नहीं हुआ। ये बिलखुसूस एहतियात है उन अहबाब के लिए कि जो मस्जिद के अंदर ऐसे वक्त पर पहुंचे कि इमाम साहब रुकू में थे और वो जाती उन्होंने तकबीर कह के वो फ़ौरन ही, बाद लोग क्या करते हैं, तकबीर कहते हैं, झुकते झुकते तकबीर कहते हैं, झुकते झुकते रुकू में शामिल हो जाते हैं। तो इस सूरत में नमाज तो उनकी शुरू हो जाती है लेकिन वो रकत उन्हें मिलती नहीं है, इसलिए वो रकत वो अलग वो पढ़ेंगे। यानी ऐसा नहीं है कि वो इस रकत को शुमार कर लें कि जी हम इमाम साहब के साथ जो है वो रुकू में शामिल हो गए, क्योंकि क़याम उन्होंने क़याम का फ़र्ज़ अदा नहीं किया। तो इसलिए लाजिम है कि जिस वक्त तकबीर तहरीमा कहें तो बिल्कुल सीधे खड़े होकर तकबीर तहरीमा कहें और ऐसी पोजीशन हो कि हाथ बढ़ाएं तो घुटनों तक ना पहुँचें। एक मरतबा सुभान अल्लाह कहने की मिकदार इस तरह क़याम लाजिम है, उसके बाद रुकू में शरीक हों तो इस सूरत में आपको वो रकत मिल जाएगी इमाम के साथ। अदरवाइज़ आपकी इस जल्दी की वजह से वो रकत है वो तो आपको मिली नहीं, वो आपको अलग से पढ़नी है, तो क्या फ़ायदा ऐसी जल्दी का। तो इसलिए ऐसी जल्दी ना करें। वैसे भी इंग्लिश में कहते हैं ना, हेस्ट मेक्स वेस्ट। तो ये वही बात है कि जो जल्दी, इस जल्दी ने जिस वजह से जल्दी कर रहे थे वो मकसूद हासिल ही नहीं हुआ, जब वो अलग से पढ़नी है तो इसलिए ऐसी जल्दी की इजाज़त नहीं है। तो बिल्कुल रिलैक्स होकर सीधे खड़े होकर तकबीर तहरीमा कहते हुए कम अज़ कम एक मरतबा सुभान अल्लाह कहने की मिकदार सीधे खड़े हों, उसके बाद रुकू के अंदर शामिल हों। ठीक है, माशाअल्लाह बितफ़सील कलाम हुआ है क़याम के ताल्लुक़ से। कॉलर हमारे साथ हैं जी, शामिल कर रही हैं। अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मेरी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है आपका? निदा, ये जो गैर ज़रूरी बाल हैं ये कैसे ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल की। अच्छा, मुझे ये बता दीजिए आलिमा सफ़ा फ़ातिमा, मैं आपकी समझाऊँगी कि अब बात हुई कि क़याम साक़ित हो सकता है, कुछ कंडीशंस ऐसी हैं, कुछ आज़ार ऐसे हैं, कुछ मजबूरियाँ ऐसी हैं कि जहाँ शरीयत इजाज़त देती है, रुख्सत देती है। वो कौन सी मजबूरियाँ हैं, वो कौन से आज़ार हैं, कौन से माजूर अफराद ऐसे हैं कि जिन पे से क़याम साक़ित हो जाता है? देखिए, 3 अफराद पर क़याम लाजिम नहीं होता, जिनमें से पहले तो
ذکر ہو چکا ہے کہ جو شخص نفل پڑھنے والا ہے یا سنت غیر موقدہ ادا کرنے والا ہے اس پر قیام لازم ہی نہیں۔ باقی 2 کنڈیشنز ایسی ہیں جس میں قیام لازم نہیں ہوتا، یعنی قیام ساقط ہو جاتا ہے۔ ان میں سے پہلی یہ ہے کہ معذور، یعنی جو شخص عذر جس کے ساتھ ہو تو وہ ایسا شخص ہے کہ جو قیام کے بغیر اپنی نماز کو مکمل کر سکتا ہے۔ پھر اس میں 2 صورتیں ہیں، ایک تو وہ شخص ہے جو مریض ہے، یعنی وہ مرض اس کا ایسا ہے کہ وہ کھڑے ہو کر نماز ادا نہیں کر سکتا، کسی سہارے سے بھی کھڑا نہیں ہو سکتا، اور ایسی کیفیت ہے کہ وہ ٹیک لگا کر یا سہارے وغیرہ سے کھڑا نہیں ہو سکتا ہے، تو اس پر سے قیام ساقط ہو جائے گا، وہ بیٹھ کر اپنی نماز ادا کر سکتا ہے۔ لیکن یہاں یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ اگر وہ کھڑے ہو کر تکبیر کہہ سکتا ہے یا پہلی رکعت ادا کر سکتا ہے کھڑے ہو کر، اس کے بعد ایک دفعہ بیٹھ جائے گا تو دوبارہ کھڑا نہیں ہو سکتا، تو اس کو ایک رکعت اپنی کھڑے ہو کر ہی ادا کرنی ہے۔ اور اس کے بعد جب وہ بیٹھ جائے دوبارہ، اگر کسی سہارے سے بھی کھڑا نہیں ہو سکتا، کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے کہ دوبارہ کھڑا ہو سکے، تو پھر ایسی کنڈیشن میں باقی نماز اپنی بیٹھ کر مکمل کر لے گا۔ اسی طرح یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ جس شخص کے اوپر سے سجدہ ساقط ہو جاتا ہے اور اس پر سے بھی قیام ساقط ہو جاتا ہے، یعنی اگر سجدہ نہ کر سکے، ایسی کنڈیشن ہے کہ وہ سجدے میں نہیں جا سکتی ہیں کوئی خاتون، تو پھر ایسی صورتحال میں ان پر سے قیام بھی ساقط ہو جائے گا، اور صورتحال یہ ہوگی کہ چاہیں تو قیام کر لیں اور اگر چاہیں تو قیام کے بغیر بیٹھ کر نماز ادا کر لیں۔ اچھا، بعض خواتین جن کے سیزر ہوئے ہوئے ہیں یا حال ہی میں آپریٹ ہوا ہے کسی بھی طرح کا، اور وہ سجدہ نہیں کر پاتی، نہیں جھک سکتی، تو ان پہ سے قیام ساقط ہو گیا، آپ نے اس طرح بتایا۔ لیکن وہ بہنیں کہ جو کہتی ہیں کہ ہماری ٹانگوں میں تکلیف ہے، گھٹنوں میں درد ہے، اور آج کل یوزلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر تیسرا بندہ یا بندی ایسا کہہ رہی ہے، کیا وہ بھی جو ہے وہ شرعی معذور ہیں خواتین؟ دیکھیں، اس کنڈیشن میں جواب عمومی طور پر یہی دیا جاتا ہے کہ اگر بالفرض وہ زمین پر بیٹھنے پر اس طرح سے قادر ہیں کہ وہ بیٹھ جائیں گی، اور اس کے بعد کوئی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے زمین پر سہارا لے کر اٹھنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی اونچی چیز اپنے پاس رکھ لی جائے، اس کے سہارے سے اٹھنا بہت آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ جو بوجھ ہوتا ہے وہ آپ کے ہاتھوں پر ہوتا ہے، گھٹنوں پر بوجھ کم ہوتا ہے۔ اگر ایسی کنڈیشن ہے تو پھر قیام کے ساتھ اور رکوع و سجود کے ساتھ ہی نماز ادا کرنی ہوگی، اور اگر ایسی بھی صورتحال نہیں ہے تو پھر ایسی کنڈیشن میں نماز بیٹھ کر اور رکوع و سجود کے ساتھ ادا کی جا سکتی ہے۔ تو حاصل کلام یہ ہے کہ جس شخص کے اوپر سے سجدہ ساقط ہو گیا، وہ سجدہ کرنے پر قادر نہ رہا، تو وہ بیٹھ کر اپنی نماز کو ادا کر سکتا ہے اور اشارے کے ساتھ اپنی نماز ادا کرے گا۔ اسی طرح عاجز ہونے کی کچھ صورتیں ہوتی ہیں کہ وہ کالر کافی دیر سے ہولڈ پہ ہیں، ہم شامل کر رہے ہیں اور پھر دوبارہ ہم آئیں گے اپنی عالمہ کے سمت۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میری بہن، کیا نام ہے اور کیا سوال ہے؟ چھوٹا سا بچہ پیدا ہوتا ہے نا ہمارے یہاں، تو چھٹی والے دن نا تو اس کو سونے کی چین وغیرہ پہناتے ہیں، وہ بھی مجھے مفتی صاحب سے جواب دلوا دیں، اور ہاتھوں اور بازو اور ٹانگوں میں نا چاروں، مطلب دونوں بازوؤں میں اور دونوں ٹانگوں میں نا کالے کلر کے دھاگے باندھتے ہیں۔ پلیز اس کا مجھے جواب دلوا دیں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی۔ جی، وہ آزار کے حوالے سے میں یہ عرض کر رہی تھی کہ جو شخص مریض ہو اس پر سے بھی قیام ساقط ہو جاتا ہے، اور اسی طرح جو شخص عاجز ہو جائے، مثال کے طور پر وہ قیام کرنے پر قادر تو ہے لیکن جسم کے کسی حصے سے اس طرح بلیڈنگ ہو رہی ہے کہ وہ اگر کھڑا رہے گا تو وہ بلیڈنگ ہوتی رہے گی، اور بیٹھ جائے گا تو وہ بلیڈنگ بند ہو جائے گی، تو ایسی کنڈیشن میں وہ بیٹھ کر اپنی نماز کو مکمل کرے گا، قیام ایسے شخص سے بھی ساقط ہو جائے گا۔ باقی پھر وہ نفل کی صورتحال ہے جو میں نے آپ سے عرض کیا۔ جی جناب، اس موقع پہ ہمیں ایک بریک شامل کرنی ہے، اپنے لبوں کو درود پاک سے تر رکھیے، ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دین اور خواتین ذرائع ناچیز کے ساتھ، اور بات ہو رہی ہے جناب نماز میں بنیادی حیثیت جو رکن رکھتا ہے، جو فرض رکھتا ہے، اور جس کا نام ہے قیام۔ عالمہ صفا فاطمہ اور عالمہ صوبیہ شاکر براہ راست ہمارے ساتھ موجود ہیں آن دی سیٹ، اور ہم سب کی رہنمائی فرما رہی ہیں۔ آن بی پر براہ راست مفتی احسن نوید نیازی صاحب موجود ہیں، اور ہم ان کی سمت وقفے سے جا رہے ہیں۔ مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ نے بتایا، میں پھر سے ریپیٹ کر دوں، وہ لوگ جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے، کہ تمام فرض نمازیں اور جو واجب نماز ہے، وطر کی نماز اور جو فجر کی 2 سنتیں ہیں، اس کا جو قیام ہے وہ فرض کی اور واجب کی سی حیثیت رکھتا ہے، میری بہنوں نے ہمیں بتایا ہے، مفتی صاحب نے بتایا۔ مجھے یہ بتائیے نفلی نمازوں میں قیام کا کیا حکم ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
देखिए, जैसे कि इब्तिदान ज़िक्र कर दिया कि यहाँ तो क़याम फ़र्ज़ यही है, जिन जगहों पे बता दिया। इसके अलावा जो दीगर नमाज़ें हैं, इनमें क़याम करना अफजल है। अच्छा। लेकिन नफिल नमाज बैठकर पढ़ना भी जायज़ है। जैसे अबू दाऊद की रिवायत है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि कानन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली लैलन तवीलन क़ाइमन व लैलन तवीलन क़ाइदन, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी रात तवील हालत क़याम में नमाज अदा फरमाते और कभी आप हालत क़ुऊद यानी बैठकर तवील नमाज को अदा फरमाया करते थे। अच्छा। लेकिन इसमें एक बात ये जहन में रखनी चाहिए हमें कि जब कोई नवाफिल को, हालांकि वो क़याम की ताकत रखता है, उस पर कादिर है, फिर भी वो अगर बैठकर उसे अदा करेगा तो इसका सवाब आधा होगा। जैसे मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुन्नतें भी इसमें शामिल हैं? जी, इसमें जो है वो सुन्नतें जरा इसको शामिल भी हो क्लियर जाएंगी। कर दें। जी, मैं अभी अर्ज़ करती हूँ, पहले रिवायत अच्छा, कंप्लीट करती बिल्कुल। हूँ इंशाल्लाह। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि सलातुर रजुली क़ाइदन निस्फ़ुस सलाह, यानी कि किसी मर्द की बैठी हुई हालत में नमाज अदा करना ये आधी नमाज है, यानी सवाब इस पर आधा मिलेगा। ठीक। अब जो आपने सवाल किया, तो जैसे अर्ज़ किया था मैंने इब्तिदान के फ़राइज़ सारे, इसके अलावा सुन्नत फ़जर और वितर की नमाज, इनमें हमें क़याम करना ही होगा, यहाँ पर फ़र्ज़ है। इसके अलावा दीगर और जो चीज़ें हैं, कभी कभी हम जब नफिल का वर्ड बोलते हैं तो फ़र्ज़ और वाजिब के अलावा नमाज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। सुन्नतें इस भी आ एतबार जाती से हैं। सुन्नत मौक़दा, बिल्कुल। गैर मौक़दा भी इसके अंदर शामिल हैं। यहाँ पर फिर ज़िम्नन ये भी अर्ज़ कर दूँ कि बाज़ बहनें जो है वो तरावी कहती हैं कि हमसे नहीं पढ़ी जाती, हम खड़े होकर पढ़ते हैं, हमें बहुत परेशानी होती है और इतनी लंबी नमाज है। तो दो कन्फ्यूजन्स होती हैं यहाँ पे। एक वो ये समझती हैं कि सारी एक साथ ही पढ़नी है, हम थोड़ा गैप नहीं कर सकते। अगर आपको कोई मजबूरी है तो आप गैप भी कर सकती हैं इसके दरमियान में। और फिर ये कि सारी आपके लिए खड़े होकर पढ़ना ही ज़रूरी नहीं है, अगर आपका कोई उज़्र सही है तो आप बैठकर भी पढ़ सकती हैं। इसमें फ़ुक़हा ने फरमाया कि अगर क़याम को तर्क किया तो मकरूह तंज़ीह है, जो कि गुनाह नहीं होता है। ठीक है। लिहाजा सारी तफसील को यहाँ ज़हन में तर्क किया रखें। जा सकता है। जी, ठीक है। सारी तफसील को जहन में रखें तो इबादत इतनी मशक्क़त वाला काम नहीं है जितना हम समझते हैं या हमने समझ लिया है। अल्लाह तबारक व तआला जिसे तौफीक दे उसके लिए तवील क़याम भी बहुत आसान है। अल्लाह ताला हम सबको बेशक। सआदत अता और फरमाए। सुन्नतें और नवाफिल जो हैं वो बैठ के अदा किए जा सकते हैं। वो बहनें जो हमें मैसेजेस करती हैं, कॉल्स करती हैं, सफ़ा आप भी इस हवाले से रोशनी डाल दीजिए कि हमसे बाज़ औक़ात ऐसे आजकल मामलात हैं कि हमारी अपनी ही जो है रहन सहन के मामलात इतने बिगड़ गए हैं कि जिसकी वजह से हम अपने आप को अंदर से खोखला महसूस कर रहे हैं। बीइंग अ लेडी मैं भी ऐसे समझती हूँ। तो इस हवाले से अगर हम वो सुन्नतें और नवाफिल अदर दैन जो आपने बात की कि जो फ़जर की 2 सुन्नतें हैं बैठ के अदा कर रहे हैं तो अदा किए जा सकते हैं, बजाय इसके कि हम छोड़ ही दें। जी, फ़जर की सुन्नतों की जैसे कि ताकीद बयान हुई है, उसके बल्कि अलावा फ़ुक़हा ने तो फ़र्ज़ तक का दर्जा लिखा कि इसमें क़याम फ़र्ज़ है। ठीक है। उसको छोड़कर बाकी जो सुन्नत मौक़दा है वहाँ पर क़याम अगर कर लिया जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सरकार ने उसकी ताकीद बयान फरमाई सही है। तो बाकी सुन्नत गैर मौक़दा और नवाफिल इन तमाम नमाज़ों को बैठकर अदा किया जा सकता है। ठीक है। बजाय इसके कि छोड़ दिया जाए, इससे बहुत बेहतर है कि पढ़ लिया जाए। बिल्कुल, इसीलिए मैंने ये बात कही, वरना अगर आप खड़े होंगे तो वो आधा और पूरे सवाब वाला मामला भी है। मेरी बहन ने हदीस हमें सुनाई है। अस्सलाम वालेकुम, एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। मुझे आपसे एक सवाल ये करना है। जी बिल्कुल कीजिए। कि मेरी सास हैं, वो जरा बूढ़ी हैं। जी जी। वो बूढ़ी हैं और वो बैठकर नमाज पढ़ती हैं। अच्छा जी, बैठ के नमाज पढ़ती हैं। ठीक है। बैठकर नमाज पढ़ती हूँ। पूछना वो ये चाहती हैं कि जब वो रुकू करती हैं और सिजदा करती हैं, तो जब वो रुकू करती हैं तो उन्हें कितना झुकना चाहिए और उस वक्त उनके हाथ कहाँ होने चाहिए? अभी बिल्कुल बताते हैं। सिजदा करती हैं तो फिर उनके हाथ क्या वो आगे बढ़ाएं और कितना झुकें, ये वो पूछना चाहते हैं। ठीक है जी, बिल्कुल शामिल करेंगे। कल हमने ये सवाल लिया था, कल भी मेरी एक बहन ने ये कॉल की थी कि सजदा करते वक्त और रुकू करते वक्त जो लोग बैठ के नमाज अदा कर रहे हैं उनके हाथ कैसे होने चाहिए। आज हम दोबारा बताएंगे। अच्छा, मुझे ये बता दीजिए कि नफली नमाज़ों में क़याम के हुक्म के ताल्लुक़ से आलिमा सोबिया आपने हमें समझाया, बल्कि मुफ्ती साहब के सम चलते हैं। मुफ्ती साहब, बाज़ लोग नमाज का आगाज़ तो खड़े होकर करते हैं लेकिन फिर बैठ जाते हैं। हो सकता है कि हिम्मत नहीं हो रही होती या कुछ शरई उज़्र उनके साथ है या दीगर मामलात हैं, थकन है, तो क्या फरमाएंगे? देखिए, अगर जो है वो फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ वाजिब और सुन्नत फ़ज्र
इसके अंदर उज़्र मुबीह के बगैर बैठेंगे तो ये नहीं चलेगा, इसमें नमाज दुरुस्त नहीं होगी, नमाज पढ़नी पड़ेगी, क़याम साकित नहीं होता। अच्छा, रह गया बकिया उज़्र मुबीह की सूरत में, तो उज़्र मुबीह की सूरत में ये देखा जाएगा कि आया क़याम पर मुतलकन कादिर हैं या कादिर नहीं है। अगर क़याम पर मुतलकन कादिर नहीं है तो क़याम मुतलकन साकित हो जाएगा, लेकिन अगर क़याम पर थोड़ी सी देर के लिए कादिर है, चाहे तकबीर तहरीमा कहने की हद तक की कुदरत क्यों ना हो, जितनी कुदरत है उतनी देर खड़ा होना लाजिम है, उतनी देर खड़ा होंगे और उसके बाद बैठने की इजाज़त है। तो किसी जो बुजुर्ग हैं हमारे ख़वातीन और हजरात, उनके लिए क्या हुक्म होगा? उनके लिए भी ये कि अगर वो खड़ा इतनी देर खड़ा हो सकते हैं, थोड़ी देर अगर खड़ा हो सकते हैं तो खड़े हो जाएं, उसके बाद अगर वो नहीं खड़े हो सकते, उज़्र मुबीह की सूरत पैदा हो जाती है तो इस सूरत में बाद में बैठ सकते हैं। अच्छा। लेकिन ये बैठने के अंदर भी ये वजाहत ज़रूरी है, पीछे अभी कुर्सी का मसला भी बयान हुआ, सजदे के जो आधार की रुखसतें बयान हुई कि क़याम किन किन सूरतों में साकित होता है। तो जो एक सूरत बयान हुई कि क़याम साकित होता है सजदे की हालत के, जब सजदे पर आदमी कादिर ना हो तो इस सूरत में क़याम साकित हो जाता है। देखिए इसके अंदर एक वजाहत तो ये ज़रूरी है कि इस सूरत में क़याम साकित होता है, यानी उसकी फ़र्जियत साकित हो जाती है। अच्छा। वरना मुस्तहब उसमें भी यही है कि आदमी क़याम अगर करे तो ये मुस्तहब है। एक बात, दूसरी बात ये है कि क़याम साकित हुआ है, कुर्सी पर पढ़ने की इजाज़त नहीं है, बल्कि ज़मीन पर बैठ कर अगर बैठा जा सकता है तो ज़मीन पर बैठें। अगर जो है वो ज़मीन पर ना बैठ सकते हों, इस सूरत के अंदर जो है फिर इजाज़त है कुर्सी पर बैठने की। ये तो हो गई वजाहत जो है वो आधार के हवाले से। अब अगली बात ये है कि बुज़ुर्ग ख़वातीन या बुज़ुर्ग मर्द जो हैं वो अगर नहीं पढ़ सकते खड़े होकर, तो ये देखें कितनी देर खड़े होकर नहीं पढ़ सकते। अगर बिल्कुल खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो क़याम साकित हो जाएगा। थोड़ी देर भी अगर खड़े हो सकते हैं तो उतनी देर खड़ा होना उन पर लाजिम। सिर्फ तकबीर लगाने तक भी खड़े हो सकते हैं? तकबीर लगाने तक भी खड़े हो सकते हैं तो उतनी देर भी खड़ा हो जाए। अगर उस पर भी कादिर नहीं है तो फिर आप बैठ के पढ़ लें। और बैठने में भी आपने बताया कि अगर ज़मीन पे बैठ के पढ़ सकते हैं वो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो फिर कुर्सी का ऑप्शन है हमारे पास। और कुर्सी में भी हजरत आज फिर से बता दीजिए, क्योंकि बहुत सारे कॉलर्स हैं कि वो जो वैसी कुर्सी होती है डेस्क स्टाइल की और वो बाकायदा ऐसे ही फरोख्त की जाती है कि ये जनाब नमाज के लिए कुर्सी है, उस पे क्या हुक्म होगा? कुर्सी के लिए पहली बात तो ये समझ लीजिए कि जो कुर्सी पे नमाज पढ़ने वाला है वो मुअम्मी के हुक्म में होता है, यानी इशारा करने वाले के हुक्म में होता है। जब वो इशारा करने वाले के हुक्म में है तो वो सिर्फ रुकू और सुजूद का इशारा करेगा, उस पे पेशानी नहीं टिकाएगा। अच्छा। सिर्फ रुकू और सुजूद का इशारा करेगा, पेशानी टिकाना दुरुस्त नहीं है। पेशानी टिकाना इस सूरत में लगव है, क्योंकि जो नमाज पढ़ता है रुकू और सुजूद पे अगर वो कादिर है, उसकी बात हो रही है। जो रुकू और सुजूद पे कादिर है, रुकू कर सकता है, सजदा कर सकता है, तो उसके लिए ज़मीन पे सजदा करना या कम से कम इतनी ऊंची जगह हो, ज़्यादा से ज़्यादा कि जो 12 उंगल ऊंची हो। 12 उंगल ऊंची ज़मीन पे अगर जगह है, ज़मीन से ऊपर कोई चीज़ है, उस पर गद्दा है या कोई चीज़ है, उस पर अगर वो सर टिकाना चाहे टिका सकते हैं। 12 उंगल से ऊंची कोई चीज़ हो तो उस पर सर टिकाने की इजाज़त नहीं है, उस पर सजदा नहीं होगा। इस सूरत के अंदर जो है वो इशारा होगा सिर्फ, और इशारा करने वाले के वो भी करके बता दीजिए मुफ्ती साहब। इशारा जो है वो रुकू के इशारा जो है वो सिर्फ इतना करना कि जो घुटनों के मुहाजी हो जाए, घुटनों के मुहाजी हो जाए। हाथ कैसे रखे, एक कॉलर ने ये सवाल भी किया बिल्कुल हाथ किया कैसे है, रखे जाएंगे, इसीलिए मैंने हाथ जो है वो घुटनों पे ही रखे जाएंगे। रुकू के अंदर भी और सजदे के अंदर भी, दोनों सूरतों में घुटने पे हाथ रखेंगे और रुकू के लिए थोड़ा सा झुकेंगे, लेकिन ऐसा झुकेंगे कि सर जो है वो मुहाजी हो जाए घुटनों के, इस तरह। और सजदे के लिए थोड़ा ज्यादा झुकेंगे। बाकी इसके अंदर उस पर सर टिकाना जरूरी नहीं है। लेकिन अगर इशारे से नमाज पढ़ने वाला कुर्सी पे सर टिका देता है तो आया उसका ये करना गुनाह है या नहीं? तो बाज लोग इसे गुनाह करार देते हैं, लेकिन मुफ्ता भी कौल ये है कि इस तरह करना गुनाह नहीं है। लागव जरूर है लेकिन ये मकरूह तहरीमी नहीं है, गुनाह नहीं है। अच्छा ठीक है मुफ्ती साहब, एक और सवाल आया, मेरी बहन ने पूछा है कि इनके यहाँ जब नौमौलूद की आमद होती है तो छठी वाले दिन सोने की जंजीर पहनाते हैं और हाथों में और पैरों में काले रंग के धागे बांधते हैं, शरई हैसियत? देखिए जहाँ तक सोना पहनाने की बात है तो अगर वो बच्ची है तो बच्ची को तो चूंकि सोना पहनाया जा सकता है, वो बड़े होकर औरत पहन सकती है सोना, तो बच्ची को भी सोना पहना सकते हैं। लेकिन अगर वो बच्चा है, लड़का है, तो उसे सोना पहनाने की इजाज़त नहीं है। तो बच्चा तो गुनाहगार नहीं होगा, लेकिन जो उसके सरपरस्त हैं जो ये काम कर रहे हैं वो बहरहाल इस सूरत में उन पर मुआखदा होगा, शरन वो काबिल गिरफ्त अमल है। रह गई बात धागों की, तो ये जो काले धागे बांधना है, काले धागे बांधने से कुछ नहीं होता। काले धागों की कोई शरई हैसियत नहीं है। अगर आपने उसे नज़र से बचाना है या और उसके लिए कोई हिफाजत का हिसार करना है तो कुरान मजीद, फुरकान हमीद या अहादीस तैयबा में मज़कूर दुआएं या अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा या कोई जायज़
دم وہ اس پہ آپ کریں، وہ کیا جا سکتا ہے، اور جائز تعویذ وہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن دھاگے اس طرح کے استعمال کرنا درست نہیں۔ ٹھیک ہے، میری ایک بہن کے ساتھ 2 بیٹے ہیں ماشاءاللہ، ان کے ایام درست نہیں ہیں، تو وہ نماز کیا معاف ہو جائے گی ان کے اوپر سے؟ نماز تو خیر معاف نہیں ہوگی، نماز پڑھی جائے گی، لیکن چونکہ یہ جو ایام کا ڈسٹرب ہونا ہے اس کے حوالے سے بہت زیادہ تفصیل ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ کسی قریبی دارالفتاء سے رابطہ کر لیا جائے ان ریٹرن۔ ٹھیک ہے، مجھے یہ بتا دیجیے عالمہ صوبیہ، اتحیات میں مرد و عورت کا کیا فرق ہے، یا فرق ہے بھی یا نہیں؟ دیکھیں اتحیات کا تلفظ کرنے کے اعتبار سے تو مرد اور عورت دونوں کے لیے ایک ہی طرح کے اتحیات، ایک ہی طرح کے تلفظ، لیکن اتحیات کے لیے جو جسم کا ہیئت ہونا جسم کی، یہ تھوڑی سی مختلف ہے، اور یہ سنت طریقہ خواتین کے لیے کہ جب وہ اتحیات کے لیے بیٹھیں گی تو اپنے پاؤں سیدھی طرف نکالیں گی، الٹی سائڈ پر بیٹھ جائیں گی، اپنے ہاتھوں کو رانوں کے اوپر رکھیں گی، بعض خواتین گھٹنوں سے نیچے لٹکائی ہوتی ہیں انگلیاں نا، اپنے ہاتھوں کو رانوں پر رکھیں گی اور نگاہ کو گود میں رکھیں تو بہتر ہے، اور اتحیات تلفظ کریں۔ اور مرد جو ہے الٹا پاؤں بچھا کر اس پر بیٹھیں گے، سیدھے پاؤں کو کھڑا رکھیں گے، ہاتھ کی پوزیشن ان کی بھی وہی ہوگی اور نگاہ کی بھی۔ فرض نماز میں 5ویں رکعت کے لیے کھڑی ہو گئی، آخر میں سجدہ صاحب کر لیا، نماز ہو گئی؟ 5ویں رکعت کے لیے کھڑی ہوئی تھی تو اس کی صورتحال بنے گی نا کہ 5ویں رکعت انہوں نے ادا کی ہے یا نہیں کی، یعنی 5ویں رکعت کا اگر سجدہ بھی ادا کر دیا تو اب تو اس کے ساتھ ایک اور رکعت ملانی پڑے گی، 4 فرض بن جائیں گی، اور آخر کی 2 جو رکعت ہیں وہ نفل شمار ہوں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری صورت یہ ہے کہ وہ درمیان میں ہی یعنی سجدے سے پہلے ہی واپس آئی اور اتحیات پڑھی تو اس کے بعد سجدہ سہو کر کے اپنی نماز کو مکمل۔ بہت شکریہ آپ دونوں کا، مفتی صاحب آپ کا، ناظرین آپ لوگوں کا، زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر سے حاضر ہو جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔